जो अफसोसनाक बात कही उन्होंने वो ये कि अगर आपको यानी इतना ही ईरान से मोहब्बत है तो फिर आप ईरान चले जाएं, आप ईरान चले जाएं। ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि अभी सारी जो है ना वो मेरे ख्याल में 1 दर्जन के करीब जनरल हज़रात बैठे हुए थे, इतने उलमा किराम बैठे हुए, किसी से कोई ढकी छुपी बात करने के लिए। तो उसके बाद जो है वो महफिल तमाम हो गई। नंबर एक तो यह कि उसका लहजा बड़ा सख्त था और यानी गोया गुस्से में था। तो हमने अपनी तौहीन महसूस की कि इस तरह से उसको बात नहीं करनी चाहिए थी शिया उलमा के साथ, और जैसे वो अपने माताहतों से गुफ्तगू कर रहा हो इस तरह से उसकी बात में जो है वो लहजा सख्त था। सैयद शहरियार अली नकवी फिरका जाफिया से हमारा ताल्लुक है। ये जितने उलमा किराम जो काली पगड़ी वाले हैं सारे सैयद सादात हैं, आले रसूल, औलाद रसूल, बीबी फातिमा और मौला अली के औलादों की औलाद। खुदा का वास्ता है, ये अरबी बदू जो है जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि भूखे नंगे भेड़ बकरी चराने वाले अरब पे हुक्मरानी करेंगे, ऊंची ऊंची इमारतें बनाएंगे, उस पर फख्र करेंगे। आप उन लोगों की हिफाजत करने के लिए आप करें क्या उनकी हिफाजत करेंगे और उसको मारेंगे? कौन जो ईरानी जो कभी इस पर हमला करेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, बड़े अजीब किस्म के अफसोस के साथ वीडियो बना रहा हूँ। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी अबाउट योर बिहेवियर। आई एक्सट्रीमली कंडेम इट कि आपने उलमा किराम को जलील किया बुला के। अगर किसी और मसलक का के उलमा को आप बुलाते इस तरीके से तो आपको पता है कि फिर क्या होता। ये हमारा सब्र है और हम सब्र करेंगे इंशाअल्लाह। हम आपके खिलाफ कोई ना कैंपेन चलाएंगे ना उसकी हिमायत करेंगे। आपने मिल्लत जाफिया के उलमा को बुला के 1 घंटा आपने उनके मोबाइल रखे, उनको बोलने नहीं दिया। आपने कहा कि सऊदी अरब से हमारा कॉन्ट्रैक्ट है, अगर सऊदी पे हमला हुआ तो हम ईरान के खिलाफ जाएंगे। सऊदी के ऊपर कौन अटैक कर रहा है? आपने ये भी कहा, जो सुनने में आया है मेरे कि जो लोगों ने वहां पर बताया है वो कह रहे हैं कि अरब में, सऊदी अरब में खास तौर पे अमेरिका के कोई बेस नहीं है, तो फिर ईरान ने जो अमेरिकन वहां पर बेसिस पे हमला किया था उसमें अमेरिकी कैसे शहीद हो गए, सॉरी कत्ल हो गए? अगर ये गलत है, ये वो बेसिस नहीं है वहां पर, ये कत्ल कैसे हो गए? क्यों पेंटागन ने कहा, क्यों ट्रंप ने कहा, क्यों जो है वो उसने कहा आपका व्हाइट हाउस ने कि हमारे लोग मरे वहां पर, फौजी मरे? क्या कर रहे थे फिर उधर? बकरियां तो नहीं चरा रहे होंगे ना? तो इट्स अ बिग लाई। सर प्लीज अपने अल्फाज वापस लीजिए, क्योंकि दुनिया रिपोर्ट कर रही है। अल जजीरा हो गया, रशिया टुडे हो गया, मुबाशिर हो गया, ठीक है, ईरान के अपने चैनल हो गए, एबी न्यूज हो गया, और खाली एबी जो है वो भी हो गया। सब जगह से ये रिपोर्ट आ रही है। इवन ये कि जो इसराइल है उसने भी कंडेम किया, उसने एडमिट किया कि ये हुआ है, उसने कंडेम किया कि हमारे जो सऊदी अरब में और अरब ममालिक के अंदर जो हमारे बेसिस हैं उसको तबाह किया ईरान ने। तो आप कैसे कह रहे हैं? सर मिस्टेक हुई होगी, कोई हो सकता है रोजे की हालत में हो, आप किसी पर्सनल टेंशन में हो या कोई और दबाव हो आपके ऊपर। खुदा का वास्ता उलमा किराम को ऐसे जलील नहीं करना चाहिए था। आप इसकी थोड़ी सी वजाहत पेश कीजिएगा। हम अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ न थे, ना है, ना होंगे, लेकिन ये लफ्ज कहना कि जिसको ईरान से वफादारी करनी है तो वो ईरान चला जाए, हमें तो फलस्तीन से भी करनी है, फलस्तीन भेज दीजिए। उलमा किराम भी यही कह रहे हैं कि फलस्तीन भेज दीजिए, जिसको सऊदी से करनी है तो वो सऊदी चला जाए। एक आलिम ने तो ये भी कहा कि आप एक बात बताएं कि आप किस बिरते पे ये बात कर रहे हैं, आप आज हैं कल नहीं है इस पोस्ट पे, क्योंकि जो भी रिटायर होता है वो फौरन मुझसे बात चला जाता है, ये हकीकत है। परवेज मुशर्रफ के अलावा जितने थे सारे के सारे भाग गए, चाहे बाजवा हो, चाहे वो क्या कहते हैं उसका राहील शरीफ हो, चाहे वो एक आइलैंड वाले जिनका आइलैंड खरीदे क्या नाम है, अशफाक परवेज की आनी होंगी, या और दीगर जितने भी हों, जो रिटायर होता है मुझसे बाहर चले जाते हैं। कैसी वफादारी है? आपने ये भी कहा कि अगर कल जो है वो सऊदी अरब से हमें ऑर्डर मिलेगा तो हम ईरान पे अटैक भी करेंगे। ऐसा भी कुछ सुनने में आया, मैंने आपको मुझसे नहीं सुना है, लेकिन ये लोग कह रहे हैं, यूट्यूबर्स को भी मैंने सुना, कुछ उलमा को भी सुना। अगर ये बात है एक्सट्रीमली कंडेमेबल और गलत बात है। क्या खाना काबा का और मस्जिद नबवी का जो है वो उसको शीट बना के जो ये अरब हमेशा अपनी बदमाशियां रंगरलियां मनाते रहेंगे और आप जैसे लोग जो है वो उनको सपोर्ट करेंगे? आप अपना किरदार देखिए, आप कौन है, ठीक है? आपको मतलब ऐसे कोई बनाना रिपब्लिक के कमांडर नहीं, आप एक अजीम मुल्क के अजीम जो है वो कमांडर है। यार आप जैसा बंदा ये बात करेगा मैं तो सोच भी नहीं सकता था।
مطلب آپ ایک چیز میں تمام اپنے اہل سنت بھائیوں کے ذہنوں سے نکالنے والے دوبارہ سے یا چوبارہ سے سید شہریار علی نقوی فقہ جعفریہ سے ہمارا تعلق ہے. یہ جتنے علماء کرام جو کالی پگڑی والے ہیں سارے سید سادات ہیں آل رسول، اولاد رسول، بی بی فاطمہ اور مولا علی کے اولادوں کی اولاد مولا امام حسن حسین کی نسل سے، اور خانوادہ ابراہیم، وہی خانوادہ ابراہیم، وہی ابراہیم جس نے یہ مکہ اور مکرمہ جو ہے وہ اس کی تعمیر کی تھی، خانہ کعبہ کی. اور وہ جو جس مسجد نبوی کی آپ طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ ہمارے ہی نانا کا ہے. ٹھیک ہے، رسول کے چچا زاد بھائی مولا علی اور رسول کی بیٹی بی بی فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی نسل سے ہیں ہم لوگ. یہ یاد رکھیے گا، ایران اور ہم ایک ہیں، اور ہم کبھی بھی اپنے پرکوں کی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں یادگاروں کو کبھی بھی منظم نہیں کریں گے. اور خاص طور پہ ان دو چیزوں کی کہ جو خانہ کعبہ یعنی اللہ کا گھر اور ہمارے نانا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر، ان کی قبر، اس کے اوپر کبھی بھی کوئی شیعہ ہے وہ کبھی بھی ہاتھ نہیں ڈالے گا. جو ہاتھ ڈالے گا اس کو ہاتھ کاٹ دیں گے. تو یہ چیز اپنے ذہن سے نکال دیں کہ ایران کبھی بھی حملہ کرے گا اس کو. یہ تمام جتنے لوگ ہیں وہ یہ خدشات اپنے ذہن سے نکال دیں. میں صرف ایران کی اور تمام ملت جعفریہ کی جو وکالت کر رہا ہوں اور یہ غلط فہمی دور کر رہا ہوں آپ کی کہ خدا کا واسطہ ہے یہ عربی بدو جو ہے جن کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ بھوکے ننگے بھیڑ بکری چرانے والے عرب میں حکمرانی کریں گے، اونچی اونچی عمارتیں بنائیں گے، اس پہ فخر کریں گے. آپ ان لوگوں کی حفاظت کرنے کے لیے آپ کریں کیا ان کی حفاظت کریں گے اور اس کو ماریں گے؟ کون جو وہ ایرانی جو ہے وہ کبھی اس پہ حملہ کرے گا خانہ کعبہ پہ اور مسجد نبوی پہ یا مقدسات جتنے بھی ہمارے؟ آپ سے زیادہ سوری ٹو سے ہم لوگ مسلمان ہیں. ٹھیک ہے، پھر معذرت کر رہا ہوں، آپ سے زیادہ ہم مسلمان ہیں کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہمارے آبا و اجداد کا دین دیں گے. اس کا مذاق نہ ہم کسی کو اڑانے دیں گے اور نہ ہی کبھی اڑانے کا سوچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم غریب ہیں لیکن بے غیرت نہیں ہیں. تو اپنے ذہن سے یہ نکال لیں. علماء کرام کے بارے میں آپ نے یہ بات کی، بہت عجیب لگا مجھے کیونکہ آپ کو ہم سوچ رہے تھے کہ یار ہم نے آپ کے خاطر جو وہ عمران نیاز خان، وہ بھگوڑا راجہ، الطاف حسین تک کو ہم نے سنا دی. میں نے کہ آپ کی ہمت کیسے ہوئی کہ آپ نے آرمی چیف کے بارے میں، آرمی کے بارے میں ایسی بات کی، بڑا عجیب لگا مجھے. لیکن آپ نے ابھی جو یہ بیان سامنے آ رہا ہے، ظاہر علماء کرام جھوٹ نہیں بولتے، ہمارے علماء کرام جھوٹے نہیں ہیں. خدا کا واسطہ ہے اس طریقے سے نہیں کریں. آپ نے اوپر سے یہ بھی کہا کہ اگر سعودی عرب نے کہہ دی تو ہم اس پہ ایران پہ حملہ کرے رہیں گے. اگر آپ ایران پہ حملہ کر دیں گے تو ایک بات بتائیں، ایران نہیں رہے گا تو آپ رہیں گے، ہم رہیں گے، پاکستان رہے گا؟ جب کچھ بھی نہ تھا تو اللہ تھا، جب کچھ بھی نہیں ہوگا تو اللہ ہوگا. یہ ہمارا ایمان ہے. اس کی مرضی وہ ہمیں جنت میں یا جہنم میں جہاں بھی ڈالتا ہے، اس کے بعد جنت اور جہنم بھی وہ جو ہے وہ فنا کر سکتا ہے. وہ قدرت رکھتا ہے اس چیز کی. وہ کئی کائنات بنا کے بگاڑ چکا ہے، بنا کے تباہ کر چکا ہے، پھر کرے گا، پھر نئی اچھی سے اچھی بہترین سے بہترین تخلیق کرے گا. ہو سکتا ہے وہ یہ تمام جب کائنات سب کچھ مٹ جائے گا وہ دوبارہ کوئی نئی دنیا بنائے، بغیر آنکھوں والی، بغیر زبان والی جو ہے کوئی مخلوق بنا دے. قادر ہے شہر. تو اس چیز کو جو ہے نا یہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ ہی جو ہے وہ خالق کائنات ہے، اور اس کی جو نبی نے جو چیزیں بتائی ہیں، جو اس کے احکامات ہیں، اس کے اوپر عمل کرنا ہمارا فرض ہے. خدا کا واسطہ ہمیں الگ نہ سمجھیں کہ پاکستان میں ہم پیدا ہوئے، اس مٹی کے لیے ہم لوگ جو ہے اپنی جانیں قربان کیے، اور بھارت سے جو ہے وہ ہندوستان کے 2 ٹکڑے کر کے انگریزوں سے اور ہندوؤں سے اور سکھوں سے لڑ کے ہم لوگ یہاں پر آئے. سر ہمیں اس طریقے سے بے عزت نہ کریں اور نہ ہمارے علماء کرام. میں تمام مکتبہ اہل تشیع سے اور تمام چاہنے والوں سے کہوں گا کہ خدا کا واسطہ اشتعال انگیزی سے باز رہیں. اور پھر آپ نے یہ بھی کہا کہ جو پروٹیسٹ میں جو حالات ہوئے تھے جن لوگوں نے کیا تھا ان لوگوں کو کیوں نہیں پکڑا گیا؟ آپ نے الٹا شیعہ علماء کی سنی نہیں اور ان کو کہا کہ ہم سیدھی گولی چلائیں گے. خدا کا واسطہ ہے
मुल्क के अंदर वैसे ही फसाद मचा हुआ है, इस चीज से बात रही है। एक बहुत बड़ा जत्था जो था आपके साइड पे था, और ये कल की मीटिंग ने जो सब मट्टी पलीत कर दी। आप फिर भी आपके साइड पर है, कोई मसला नहीं है, दायरा पार्ट ऑफ पार्ट जो है हमारी फौज है और आप हमारे लीडर हैं, लेकिन उलमा इकराम आपसे ज्यादा अजीज हैं। ठीक है, खुदा का वास्ता है, थोड़ी सी नरमी दिखाइए उन लोगों के साथ जो आपके साथ वफादार हैं। अगर ये गलत है, जुर्म है, तो इमरान खान के जितने भी लोग खड़े हैं उनको भी बोलेंगे जाओ इंडिया और अफगानिस्तान जाओ, क्योंकि वो उनकी बड़ी राजें टपकती होगी। खुदा का वास्ता सोचिए। मतलब अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद, ईरान पाइंदाबाद।